अस्सलाम वालेकुम। इस्लामिक एजुकेशन चैनल में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। चैनल बनाने का मकसद रोज़ाना आपके साथ एक आयत हदीस या कोई अच्छी बात शेयर करना है। आपसे गुजारिश है आप भी मेरे इस तहरीक का हिस्सा बने, अपना एक यूट्यूब चैनल बनाएं, रोज़ाना कम से कम वहाँ पे एक आयत हदीस या कोई अच्छी बात वीडियो बना के अपलोड कर दिया करें। इससे एक तो आपको दुनिया में अर्निंग होगी, दूसरा आखिरत में आपके नामा माल में उस वक्त तक नेकियां लिखी जाएंगी जब तक लोग आपकी वीडियो को देखते और सुनते रहेंगे। तो मेरी अगर बात आपको अगर पसंद आती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे क्लिक करके लाइक करके मेरी तहरीक की मोटिवेशन में, इसकी डेवलपमेंट में, इसकी तरक्की के लिए और मेरी हौसला अफजाई के लिए लाजमी मेरा साथ दीजिएगा। तो बिला तख़ीर पेश खिदमत है आज का वाक़या। आज हम बात करते हैं हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बेटे थे। आप पर अल्लाह ताला की तरफ से 10 सहीफ़े नाज़िल हुए। जिस लोग कौम में आप रह रहे थे वो लोग बहुत गुमराह थे, हर किस्म की बुराई उनमें पाई जाती थी, गरीबों को तंग करते, उनको हकारत की नज़र से देखते, जो अमीर थे वो अमीर तर थे, चोरी, जना, डकैती, जुल्म सितम, झूठ, हर किस्म की बुराई उन लोगों में पाई जाती थी जिस तरह की आजकल लोगों में अक्सर पाई जाती है। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने उन्हें बड़ा कहा, बड़ा समझाया कि देखो मैं अल्लाह का नबी हूँ और आप सब लोगों को अच्छाई की तरफ ले जाना चाहता हूँ, आपको बचाना चाहता हूँ। वो लोग बुतों की पूजा करते थे। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम उन्हें कहते कि ये खुद तख्लीक करते हो, खुद बनाते हो इनको, तो ये तुम्हारे खुदा कैसे हो सकते हैं? ये भी तुम्हारी तरह एक मखलूक है। इबादत के लायक तो वो है जो इन खूबियों से, वजूद की खूबियों से बालातर है। वो सबका पैदा करने वाला है, सबका खालिक है, सबको बनाने वाला है। तो वो आपकी इस बात को नहीं मानते थे, इवन कि आपको बुरा भला कहते, आपको तकलीफ़ें देते। आप नूह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से दुआ मांगी तंग आकर कि ये लोग मेरी बात नहीं मानते और किसी भी तरह ईमान लाने के लिए तैयार नहीं है। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने एक दफ़ा तमाम लोगों की अपने घर में दावत की और उन्हें कहा कि देखें आप हकीरों को, गरीबों को, मस्कीनों को तंग करते हैं, उमरा जो हैं उनको हकारत की नज़र से देखते हैं, तो ये अल्लाह को बात पसंद नहीं है। और तुम बुतों की पूजा करते हो, वो तुमने खुद तख्लीक किए हैं, ये तुम्हारे खुदा क्यों कर हो सकते हैं? एक खुदा को मानो जो ज़िंदगी और मौत का मालिक है, और मैं तुम्हें बड़े अजाब से बचाना चाहता हूँ। तो वो लोग कहते कि मूसा जो हैं ये हुक्मरानी चाहते हैं। आपने फरमाया कि अगर मैं हुक्मरानी चाहता तो मैं जो आप बातें आपको बताता हूँ उसका मुआवजा लेता। मेरे दिल में ऐसी कोई बात नहीं, मैं तो जस्ट अल्लाह का पैगाम आप तक पहुँचा रहा हूँ। वो लोग ना माने। आखिरकार आपने अल्लाह ताला से उन लोगों के लिए दुआ की कि या अल्लाह इन लोगों को ख़त्म कर दे, अजाब दे, ये मेरी बात नहीं मानते, तेरे हुक्म की नाफरमानी करते हैं। तो अल्लाह ताला ने आपकी दुआ कबूल कर ली और एक कश्ती बनाने का हुक्म दिया। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम वो कश्ती बनाते और ये लोग जितनी गंदगी होती उठा के उस कश्ती में फेंक देते। एक दफ़ा एक बूढ़ा, उसे कोढ़ की बीमारी थी, वो भी कूड़ा फेंकने की गर्ज से जा रहा था, उसके जिस्म पर कुछ गंदगी लगी हुई थी। जब वो कश्ती के अंदर पहुंचा तो उसने देखा कि जहाँ पे गंदगी लगी हुई थी वो हिस्सा उसका ठीक हो गया।
اس نے وہاں سے اور گندگی اٹھا کے اپنے جسم پر مل لیا اور اس کا سارا جسم ٹھیک ہو گیا۔ یہی بات اس نے جا کے دوسرے لوگوں تک پہنچائی، تو وہ لوگ بھی کشتی کے اندر آ کے اپنی گندگی اپنے اوپر ملتے تو وہ بھی ٹھیک ہو گئے۔ اس طرح ساری گندگی کشتی کے اندر سے ختم ہو گئی۔ پھر ایک دن ایک تندور سے پانی کا چشمہ ابل پڑا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام جانچ گئے کہ یہ اللہ تعالیٰ کے عذاب کی نشانی ہے۔ آپ نے لوگوں کو کہا کہ ابھی بھی وقت ہے، توبہ کر لو اور میرے ساتھ کشتی میں آ کر سوار ہو جاؤ، مجھ پر ایمان لے آؤ، اللہ تعالیٰ کی بات مان لو۔ لیکن ان لوگوں نے کہا کہ یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ آپ نے کہا کہ بارشیں آئیں گی، طوفان آئیں گی اور ہر طرف پانی ہی پانی ہو جائے گا، لہٰذا میری کشتی میں آ جائے۔ وہ لوگ کہتے تھے کشتیاں بارشیں تو آتی رہتی ہیں۔ پھر اچانک تیز ہوا اور گھنے بادل آنے شروع ہو گئے، تیز بارش برسنی شروع ہو گئی، زمین سے چشمے نکل پڑے۔ آپ نے پھر ان کو تنبیہ کی لیکن کسی نے نہیں مانا۔ اللہ تعالیٰ کے حکم سے آپ نے ہر ذی روز کا ایک ایک جوڑا اور اہل ایمان کو اپنی کشتی میں داخل کر لیا۔ جانوروں کو ایک طرف بند کر دیا گیا اور انسانوں کو ایک طرف۔ آپ نے دیکھا آپ کا بیٹا بھی باہر ہے، وہ آپ کی بات نہیں مان رہا۔ آپ نے اسے بھی دعوت دی کہ آؤ اور میری کشتی میں سوار ہو جاؤ، لیکن اس نے کہا کہ میں پہاڑی کی اونچی چوٹی پہ چڑھ جاؤں گا، مجھے کچھ نہیں ہوگا۔ یہ چشمہ جہاں سے ابلا تھا کہا جاتا ہے کہ وہ مسجد انبیاء ہے، اب وہاں پہ ابھی بھی موجود ہے، وہاں سے یہ پہلا چشمہ نکلا تھا۔ اور یہ جو بارش اور طوفان ہے، کچھ روایات کے مطابق یہ 40 دن تک یہ سلسلہ جاری رہا اور پھر آپ کی کشتی کوہ جودی پہ جا کر رکی۔ یہ کوہ جودی ارارات بھی سے کہتے ہیں، ترکی میں موجود ہے اور بہت بلند و بالا پہاڑ ہے۔ اس کی اونچائی تقریباً 16,900 فٹ ہے۔ وہاں پہ جا کے آپ کی کشتی رکتی ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام دیکھتے ہیں کہ ایک باہر فاختہ ہے، اس کے منہ میں زیتون کا پتا ہے جو کہ امن کی نشانی ہے۔ اسے دیکھ کے آپ سمجھ جاتے ہیں کہ اب بارش اور طوفان کا زور تھم چکا ہے۔ یہ پہاڑی برف سے ڈھکی ہوئی ہے اور اس پہاڑی کو ابھی تک کوئی کہا جاتا ہے کہ سر نہیں کر سکا سوائے جون جیکب کے۔ اس نے 1929 میں اس کو 2 ناکام کوششوں کے بعد آخرکار سر کر لیا۔ اور کچھ عرصہ پہلے اسی پہاڑی کی چوٹی سے برف کا ایک تودا گرا، تو وہاں سے کچھ لوگ کہتے ہیں کہ کشتی نوح کا ایک بڑا حصہ جو ہے وہ بھی معرض وجود میں آیا۔ اس کے علاوہ عراق میں ہی ایک وادی ہے، اور وادی کا نام ہے، وہاں پہ گودی اور اس کے کچھ ساتھیوں نے ریسرچ کے بعد کہا کہ میں نے طوفان نوح کے کچھ آثار دریافت کیے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت پر مکمل طور پر ایمان لانے کی توفیق عطا فرمائے اور ان کی نافرمانی سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ کے احکامات کو ماننے کی توفیق عطا فرمائے۔ جزاک اللہ خیر۔ کل ملتے ہیں اگلی آیت حدیث یا کسی اسلامک واقعہ